अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आज की इस वीडियो में मैं आपको बहुत ही खूबसूरत कट वर्क स्लीव्स डिज़ाइन और नेक का डिज़ाइन बनाना सिखाऊंगी बहुत ही आसान तरीके के साथ। तो कट वर्क का डिज़ाइन बनाने के लिए यहाँ पर ये देखें, एक कैप लिया है मैंने और इसके साथ में ऐसे सर्कल बना लूँगी। तो आपने हाफ सर्कल बनाना है, इसी तरह से 1 बाय 1 आपने इसी तरह इसको सर्कल को ड्रा करते जाना है। और ये स्लीव्स के लिए अब ये देखें, इस तरह से सर्कल बना के ये स्लीव्स का पैटर्न जो है पेपर पेस्टिंग के ऊपर हमारा डन हो जाएगा। इस तरह से आपने लाइन लगा लेनी है। यहाँ पर हम लोगों ने कट वर्क बनानी है, तो सबसे पहले इस पेपर पेस्टिंग को हम कट करेंगे। ये दोनों स्लीव्स के लिए पैटर्न कटिंग कर लिया हुआ है। अब कपड़े के ऊपर इसको अच्छे से पेस्ट कर लेंगे और फिर आपने इसको हाफ करके कपड़े को इस तरह से फोल्ड कर लेना है। अब इस तरह से करने के बाद आपने यहाँ पर स्टिच करना है इसको, और इसके ये जो कट वर्क बनाए हैं ये बना लेने हैं। तो चलते हैं मशीन के तरफ, तो आपको मैं कट वर्क बनाकर दिखाती हूँ कि किस तरीके से आपने बनाने हैं। तो अब ये देखें, बहुत आस्ता आस्ता आपने इंतहाई एहतियात के साथ ये सिलाई लगाते जाना है, ना तो बुकरम के ऊपर आए और ना ही थोड़े स्पेस से हो, बिल्कुल बुकरम के साथ साथ आपने सिलाई लगानी है और आराम आराम से आपने सिलाई लगानी है। जल्दी किसी बात की नहीं है, सफाई और नफासत ज़रूर होनी चाहिए काम में। तो इस तरीके से आप कट वर्क बना लेंगे। ये देखें, इस तरह से बनाने के बाद एक्स्ट्रा कपड़े को आपने कटिंग कर लेना है। कटिंग करने के बाद आपने इसको नोचिस वगैरह लगाने हैं, राउंड साइड से भी और वी वाली साइड से भी। तो इस तरह से बड़ी एहतियात से आपने नोचिस लगाने हैं ताकि कपड़ा ना कट हो जाए या धागा वगैरह कटिंग ना हो जाए। अब ये देखें, इसको पलट लेना है आपने, तो ये आसानी के साथ पलट हो जाएंगे। ये देखें कट वर्क बन गया है। अब इसको अच्छे से हम प्रेस कर लेंगे। इसी तरीके से दूसरे वाला बाजू भी मैंने रेडी कर लिया हुआ है। अच्छे से प्रेस करने के बाद ये देखें, यहाँ पर ये बाजू का फ्रंट वाला पार्ट है, तो इसको देखें इस तरह खोल लेंगे और इसके ऊपर एक सिलाई लगा लेनी है। कच्ची सिलाई लगाने के बाद इसको मैंने इस तरह से 2 धागे हैं, तो एक धागे को खींच के चुनट्स बना लेनी है। हल्के हाथों के साथ सारी चुनट्स डालने के बाद अब ये कफ स्लीव्स मैं तैयार करूँगी। तो ये देखें, आपने इसकी मेजरमेंट रखनी है कफ के हिसाब से जो आपने कफ बनाया है सामने लगाने के लिए। तो ये देखें, इसके साथ रख के आपने अंदाज़ा कर लेना है। स्लीव्स भी उतनी ही होनी चाहिए जितना ऊपर वाला कट वर्क वाला पार्ट हमने तैयार किया है। तो ये देखें, इसको अटैच किस तरह से करना है ये मैं आपको बताती हूँ। तो आपने बाजू की रोंग वाली साइड लेनी है और कट वर्क वाला जो पार्ट है वो भी रोंग वाली साइड ही रखनी है, उल्टी वाली साइड। तो इस तरह से आपने इसके ऊपर सिलाई लगानी शुरू कर देनी है। जब आप चुनट वाले कपड़े के ऊपर सिलाई लगा लेंगे और कफ स्लीव्स को अटैच कर लेंगे, तो आपको क्या करेंगे, ये देखिए सिलाई लगाने के बाद मैं आपको बताती हूँ। ये छोटी छोटी सी टिप्स जो होती हैं बड़ी इंपॉर्टेंट होती हैं, इनको फॉलो किया करें और इनसे फ़ायदा उठाने की कोशिश किया करें। स्लीव्स अगर बढ़ रही हो तो आपने ये चुनट खींच के इसको बराबर कर लेना है कफ्स के हिसाब से। अगर कम हो रही हो तो फिर आपने चुनट्स थोड़ी सी निकाल देनी है। तो इस तरह से अब आप पलट लेंगे। अब ये देखें, इनविजिबल सी स्टिच आ जाएगी। उसके साथ हम ये देखें नीचे रखते हुए लेस को अटैच करेंगे। यहाँ ऊपर से हम फोल्ड करते जाएंगे और लेस भी नीचे से लगती जाएगी। तो ये देखिए, इसी तरह से आपने आस्ता आस्ता इसको लेस को भी अटैच कर लेना है कफ स्लीव्स के साथ। अब यहाँ पर जो लेस है मेरे पास, ये ज़रा चौड़ी वाली लेस है, तो आपने एक और सिलाई लेस के ऊपर भी लगानी है ताकि ये धोने के बाद या पहनने के बाद ऊपर को ना उठे। तो ये देखें, लेस अटैच हो चुकी है। अब ये वाला जो हमारा पेपर पेस्टिंग है ये हमारे नेक के लिए है। तो नेक की जो कपड़े के ऊपर कटिंग की थी वो 3 इंच के ऊपर की थी, तो पेपर पेस्टिंग के ऊपर मैं 3.5 इंच के ऊपर कटिंग करूँगी। अब नेक की जो लंबाई रखने वाले हैं हम वो रखेंगे 6 इंच। तो इस तरह से फ्रेंच कर्व को यूज़ करते हुए राउंड शेप दे लूँगी मैं इसको। ये राउंड शेप देने से बड़ी आसानी हो जाती है। और इसी तरह से दोबारा से जिस तरह स्लीव्स के ऊपर कट वर्क के लिए राउंड बनाया था हमने, इसी तरह से ये वाली शेप ड्रॉ करते जाएंगे सर्कल वाली, और पूरे गले को मैं इसी तरह से डिज़ाइनिंग कर लूँगी। ठीक है, आप भी जब भी कट वर्क वाला या कोई भी इस तरीके का गला बनाएं तो सबसे पहले ये वाला मेथड फॉलो किया करें कि आप गले को पहले राउंड शेप दे लिया करें।
اوپر سے بھی میجرمنٹ وغیرہ کر لیا کریں، پھر اس طرح سے سرکل یا جو بھی ڈیزائننگ آپ نے کرنی ہے وہ آپ نے کر لینی ہے۔ اب یہ دیکھیں انچز ٹیپ کی مدد سے میں اس کے اسپیس کو میئر کروں گی کہ ہم نے 1 انچ پہ اس طرح سے نشان لگا لینا ہے۔ سارا 1 انچ کے اوپر نشان لگانے کے بعد اب یہاں سے بھی میں اس کو راؤنڈ شیپ دے لوں گی اور اس کے بعد ایک اور 1 انچ کا اسپیس دوں گی۔ اب یہ دیکھیں اس طرح سے شیپ دینے کے بعد اب میں اس کو کٹنگ کر لوں گی، کیونکہ مجھے 6 انچ کا ہی گلا تیار کرنا ہے۔ تو یہاں سے یہ دیکھیں اب کٹ ورک کے حساب سے میں اس کو کٹ کرتی جاؤں گی۔ اب یہ دیکھیں یہاں پر نیک میرے پاس کٹنگ ہو چکا ہے۔ اب میں اس کو کپڑے کے اوپر پیسٹ کر لوں گی۔ اب یہ دیکھیں یہ والی ٹرک بھی آپ فالو کر سکتے ہیں کہ گلا زیادہ چوڑا نہ ہو جائے، تو بیچ والا بھی اس کے ساتھ اٹیچ کر لینا ہے اور اس کو اس طرح سے سلائی لگا کے فولڈ کر لینا ہے۔ اب کپڑے کی رونگ سائڈ رکھنی ہے، یہاں پر گلے کو اس طرح سے ہم نے رکھ کے پن اپ کر لینا ہے تاکہ کپڑا اپنی جگہ سے ہلے نہ۔ اور اب ہم نے جس طرح بازوؤں میں کٹ ورک بنایا تھا اسی طرح پہلے سینٹر کی سلائی لگانی ہے۔ سینٹر کی سلائی لگانے سے یہ فائدہ ہوتا ہے کہ کٹ ورک جو ہے وہ بہت اچھے بنتے ہیں اور گلا بھی اپنی جگہ پر اچھے سے فکس ہو جاتا ہے۔ اب اسی طرح سے آرام سے سلائی لگاتے ہوئے آپ نے کٹ ورک کو کمپلیٹ کر لینا ہے ایک سائڈ سے۔ جس طرح اب ایک سائڈ سے کمپلیٹ کیا ہے اسی طرح سے دوسری سائڈ پہ بھی کٹ ورک کو ہم کمپلیٹ کر لیں گے۔ تو آپ نے احتیاط کے ساتھ سلائی لگانی ہے کہ نہ تو بکرم کے اوپر سلائی آئے اور نہ ہی بکرم سے بہت زیادہ ہٹ کے سلائی آئے، بلکہ بالکل ساتھ ساتھ آپ نے سلائی لگانی ہے تاکہ جب آپ اس کو پلٹیں تو یہ آسانی کے ساتھ پلٹ ہو جائے اور کوئی مسئلہ نہ کرے۔ تو یہاں پر دیکھیں میرا یہ گلے کے اوپر سارے کٹ ورک بن چکے ہیں۔ ایکسٹرا کپڑے کی میں کٹنگ کر لوں گی اور کٹنگ کرنے کے بعد میں اگین جس طرح سلیوز کے نوچز وغیرہ لگائی تھیں اسی طرح سے نوچز وغیرہ لگانے کے بعد میں گلے کو پلٹ لوں گی۔ اب پلٹ کر آپ نے ایک بار اس کو اچھے سے پریس کر لینا ہے اور دوبارہ سے اس کو پن اپ کر لینا ہے تاکہ لیس لگانے میں آسانی رہے۔ اب یہ جو لیس ہے ہمارے پاس شٹل کی لیس ہے اور اس میں کیونکہ ہم نے راؤنڈ گلا بنانا ہے تو ہم کیا کریں گے اس میں چھوٹے چھوٹے سے کٹ لگاتے جائیں گے ساتھ ساتھ۔ تو دیکھیں اب آپ نے اس طرح سے نیچے رکھتے ہوئے لیس کو اٹیچ کرنا شروع کر دینا ہے۔ اب یہ دیکھیں جس طرح میں اٹیچ کرتی جاؤں گی، جہاں سے مجھے تھوڑی سی مشکل ہوگی وہاں سے میں یہ اس کی جو کنی والی سائڈ ہوتی ہے لیس کی اس کو چھوٹے چھوٹے سے کٹ لگا لوں گی تاکہ آسانی کے ساتھ لیس اس کے اندر جا کر اٹیچ ہو جائے۔ اب یہ دیکھیں اسی طرح سے پورے گلے کو آپ کور کر لیں گے اور لیس لگا لیں گے۔ اب لیس لگانے کے بعد جو کام کا آپ نے کرنا ہے وہ بھی آپ ضرور دیکھیں، ویڈیو کو شروع سے لاسٹ تک واچ کیا کریں بنا سکپ کیے تاکہ کمپلیٹ میتھڈ آپ کو اچھے سے سمجھ آ سکے۔ تو یہاں پر دیکھیں سلیوز بھی تیار ہو چکی ہیں اور نیک بھی تیار ہو چکی ہے۔ اب باقی کا پروسیس شرٹ کی سٹچنگ کرنے کے بعد یہ دیکھیں یہ موتی ہیں میرے پاس، ان کو آپ نے اس طرح سے 3 کر کے لگا لینا ہے اور موتیوں کو آپ نے بہت اچھے سے پکے کرنا ہے تاکہ دھونے کے بعد بھی یہ اترے نہ۔ تو اس طرح سے موتیوں کو آپ نے 1 بائی 1 اچھے سے ان کو پکا کرنا ہے اور نیچے سے بھی پکا کرنے کے بعد آپ نے دھاگے کو کٹنگ کر لینا ہے اور اسی طرح سے گلے کے اوپر آپ نے موتی لگا لینے ہیں۔ اسی طرح آپ نے کفس کے اوپر بھی لگا لینے ہیں۔ تو یہاں پر میرا ڈیزائن ڈن ہے۔ آپ کو میرا یہ ڈیزائن کس طرح کا لگا؟ عید کے لیے اسپیشل ہے تو آپ بھی اپنے لیے اس طریقے کی ڈیزائننگ ضرور کریں۔ اس کے علاوہ چینل کے اوپر یہ ساری ویڈیو جو ہیں جیکٹ بنانے کی، ریورسیبل جیکٹ جو ہے اس کے ساتھ میں نے بنائی ہے اور شرٹ کے اوپر پلٹا لگا کے لیس اٹیچ کی ہے اور اس کے ساتھ سیمی پٹیالہ شلوار ہے چوڑے پونچوں کے ساتھ، اور اس کی پینچوں کی بھی میں نے ویڈیو میں بہت زیادہ ٹپس اور ٹرکس شیئر کی ہیں۔ تو آپ ساری فل ٹیوٹوریل جو ہے وہ میرے چینل کے اوپر جا کے وزٹ کر سکتے ہیں۔ ویڈیو کیسی لگی کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیں۔ دعاؤں میں یاد رکھیں۔ اللہ حافظ۔